बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज एक मरतबा फिर मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट के सामने समात और उसमें ज़बरदस्त रिमार्क्स। और क्यों कहा जा रहा है कि जनाब एडवोकेट फैसल सिद्दीकी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, जिसको आप तहरीक इंसाफ भी कह सकते हैं, बहरहाल ये भी दिलचस्प बात रही, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो वकील हैं फैसल सिद्दीकी साहब, उन्होंने छक्का मार दिया है और गेंद बाउंड्री से बाहर चली गई है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को लाजवाब किया गया और जिस तरह से जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने, जिस तरह जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने जो सवाल पूछे हैं, जो रिमार्क्स दिए हैं, उसके बाद तो सवालात उठ गए हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि जनाब ये 13 जनवरी का जो बल्ले का निशान छीनने का फैसला था काजी फाइज ईसा का, वो सारी जड़ है इस सब मसले की। जो एक आईनी बहरान, एक पार्लिमानी बहरान, एक सियासी बहरान, एक ऐसा बहरान जिसकी वजह से मुल्क की मईशत अब तबाह हो रही है, ये सारा बहरान उस फैसले की वजह से आया है। और ये बात सामने हो रही है, काजी फाइसा साहब के सामने हो रही है। फैसल सिद्दीकी एडवोकेट कह रहे हैं कि जनाब अगर आप वजाहत कर देते अपने फैसले की कि बल्ले का निशान छीनने का मतलब ये नहीं है कि पार्टी ही खत्म हो गई, तो ये सारा मखसूस नशिस्तों का मसला ही ना होता। काजी साहब झुंझलाहट का शिकार कि वो सिर्फ वो हैं जो अपने फैसले का दिफा कर रहे हैं, कोई और नहीं कर रहा। और हत्ता के सीनियर सहाफ़ी आरिफा नूर साहिबा कहती हैं कि लगता है कि काजी फाइज ईसा साहब के अलावा किसी और को समझ नहीं आई फैसले की, सिर्फ उन्हीं को समझ आई है। बाकी सब कह रहे हैं कि जनाब ये फैसले में झोल हैं और ये मसाइल हैं। मुनीब अख्तर साहब ने कहा माजरत के साथ कि रबर स्टैंप हम बार बार ना बनते, यानी सुप्रीम कोर्ट बार बार रबर स्टैंप ना बनती, बार बार गलतियां ना करती, तो आज ये बहरान ना होता। एक आईनी बहरान है कि मखसूस नशिस्तें जो आइन में दर्ज हैं वो किसको मिलेंगी। जिन पार्टीज को जितना दिया गया वो भी चोरी शुदा मैंडेट दिया गया, उसके हिसाब से तो मिल गई। अब बाकी जो बनती थी तहरीक इंसाफ की, वो उनकी झोली में कैसे डाली गई। तहरीक इंसाफ को बतौर पार्टी माना ही नहीं गया, उनके उम्मीदवारों को आज़ाद डिक्लेयर कर दिया गया, उनको ज़बरदस्ती सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल करवाया गया। उसके बाद कहा नहीं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में तुम चले गए हो, मान लिया ये जमात है, उसको जमात भी मान लिया पार्लिमानी। अगरचे जी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का कोई जीत के नहीं आया, लेकिन वो पार्लिमानी जमात है, मगर उसको फिर मखसूस नशिस्तें भी नहीं मिल सकती। तो ये क्या ड्रामा हो रहा है, अजीबो गरीब मज़ाक का खेज। यानी हमने अपने आइन को, कानून को, पार्लिमान को, असम्बली को, मखसूस नशिस्तों को, सुप्रीम कोर्ट को, हेयरिंग्स को, सवाल जवाब को, आर्गूमेंट्स को मजाक बना के रख दिया है। बुनियादी चीज़ें जो हैं उनको ऐसा टेक्निकली ऐसा झोल देते हैं, इतने मसाइल खड़े करते हैं कि समझ नहीं आती कि क्या हो रहा है। फिर लोग कहते हैं कि जनाब यहाँ क्या कानून और क्या इंसाफ। अभी आप देखिए पूरी दुनिया में हमारा मजाक बन रहा है और ये मजहबी हवाले से इतनी ख़तरनाक बात है कि मैं आपको क्या बताऊँ। फिर हम कहते हैं कि जनाब मज़हब के हवाले से किस तरह से हम खुद जो है ऐसा हुलिया बना लेते हैं या इस तरह से पेश करते हैं कि बदनामी का बायस बनते हैं हम। अब आप देखिए इतना हमारा खूबसूरत दीन इस्लाम, इतना यानी फितरत वाला दीन है, और क्या करते हैं कि लोग अब सवाल कर रहे हैं। अजीबो गरीब आप देखिए ना, कितने दुख की बात है जब उलमा किराम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दिया कि जनाब ये मुत्तफिक बात है कि इद्दत का मामला खातून की जो गवाही है, और खुद जो इसमें मुफ्ती साहब थे वो ये कह चुके, निकाह पढ़ाने वाले पहले कह चुके, जिस सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जनाब दौर में फैसला हो गया था कि इद्दत में खातून की गवाही जो है उसको माना जाएगा, वो कह दे कि इद्दत पूरी हो गई। अब क्या हुआ है कि अमेरिका में वहाँ पर उनके तर्जुमान के सामने, अमेरिकी तर्जुमान के सामने ये सवाल कर रहा है साफ़ी कि जी वो जो ख़ास दिन होते हैं ख़वातीन के वो पूरे नहीं हुए थे। इमरान खान ने इस्लामी जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक शादी की, निकाह किया, लेकिन वो दिन के हवाले से अब वो सज़ा भुगत रहा है कि जी वो दिन पूरे नहीं हुए थे। अब तमाम साफ़ी जो वहाँ पर थे, ज़ाहिर है उनको तो नहीं दीन का पता हमारे, तो वो ऐसे मुड़कर देख रहे कि ये क्या बात हो रही है, किस तरह की बात हो रही है। तो खैर जनाब वहाँ पर अब अमेरिका में भी सवाल उठ गए हैं और कि जी अब इमरान खान के खिलाफ कोई केस नहीं बचा सिवाय इद्दत के, इसलिए उसको 25 जून तक ले जाया गया है, इसीलिए उसको जज को हटा दिया गया, बल्कि उसको हटना पड़ा, या उसने खुद कहा कि भाई आज फैसला दूंगा, लेकिन फैसला उसने ये दिया कि जी मैं ये केस ही नहीं सुन रहा। और उसके बाद अब 25 जून की तारीख डाल गई है और वो जो जज है जिसने सुनना है वो कह रहे हैं जी बड़े केसेस हैं, कत्ल के पता नहीं 70 से ज़्यादा केसेस हैं, लिहाजा इसको हम जल्दी नहीं सुन सकते। अब आगे जनाब वो चलेगा। सिर्फ क्या कि इमरान खान को अंदर रखना है। पूरी दुनिया में मजाक बन रहा है, पूरी दुनिया में हर मीडिया चैनल पर हर तरफ ये खबर आई कि जी इमरान खान बरी हो गया, साइफर किस्म बरी हो गया, जिसमें उस पर गद्दारी का चार्ज था, उसने नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ काम किया, ये प्राइम मिनिस्टर पर जनाब चार्ज लगा और वो जनाब सारा झूठा साबित हुआ। अब ये हो रहा है कि नए केसेस किस तरह से बनाने हैं, और ऊपर से ये सुप्रीम कोर्ट में जो मामला है उसमें आप देखिए कि जो जजेस के दरमियान, हम इसको नोक झोंक नहीं कह सकते, इसको हम सवाल जवाब नहीं कह सकते, इसको बाकायदा एक दूसरे पे इल्ज़ामात कह सकते हैं, बाकायदा तलखी कह सकते हैं। और ये बात अब बढ़ती जा रही है और जैसे जैसे प्रोसीडिंग आगे होगी और ज़्यादा चीज़ें खुलेंगी कि ये सारा कुछ 13 जनवरी के फैसले का है। ये काजी फाइसा साहब ने जो फैसला दिया, पूरी दुनिया में इस पर सवालात उठे और काजी साहब को फिर उसकी वजाहतें देनी पड़ी, और जो बरतानवी हाई कमीशन
ہے اس کو بھی جناب خط لکھنا پڑا، یہ پہلی دفعہ تھا اور اب تک اس کی باز گشت جاری ہے۔ امریکہ کا سنیے، عمران خان کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ پاکستانی عدالتوں کو کرنا ہے۔ امریکہ کا سائفر کیس کے فیصلے پر رد عمل یہ سامنے آیا ہے کہ جناب جو ان کا معاملہ تھا انہوں نے کر دیا، ہم کیا کریں اب اس پر، اور وہ حقیقت تھی کہ جی وہاں سے دھمکی آئی، وہ سب کچھ ثابت ہو گیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ عمران خان کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ پاکستانی عدالتوں کو کرنا ہے۔ میتھیو ملر نے پریس بریفنگ کے دوران بانی پی ٹی آئی عمران خان کی سائفر کیس میں بریت پر رد عمل میں کہا، بانی پی ٹی آئی سے متعلق سوالات کے کئی بار جواب دے چکے ہیں، ہم مختلف ممالک سے متعلق فیصلے کے لیے مناسب حالات اور سیاق و سباق کو مد نظر رکھتے ہیں۔ عدت کیس میں متعلق سوال پر امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ فیصلہ پاکستانی عدالتوں کو کرنا ہے۔ اب جناب یہ تو صاف نظر آ گیا کہ امریکہ بھی لاجواب ہو چکا ہے، اس کے پاس بھی جواب نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے، اور اب ان کی طرف سے اس طرح کے جواب آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور بڑی خبر، ایک اور بڑی خوشخبری، بہت بڑی خوشخبری تحریک انصاف کے لیے ہے کہ ایک تو سائفر میں عمران خان کی بریت ہوتی ہے، لیکن اس بریت کے بعد جناب ان کا جو مرکزی دفتر ہے، مرکزی دفتر، وہ بھی ڈی سیل کرنے کا فوری طور پر حکم آ گیا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ جی پی ٹی آئی کا جو مرکزی دفتر ہے اس کو، مرکزی سیکریٹریٹ پی ٹی آئی کا، اس کو فوری طور پر ڈی سیل کر دیا جائے۔ اب آپ کو یاد ہوگا کس طرح رات گئے جناب آپریشن ہوا، کس طرح رات گئے جناب بلڈوزر اور کرینز اور پتہ نہیں کیا کچھ لے جایا گیا، کچھ حصے کو گرایا گیا اور کیا کیا سوالات ہوئے۔ اچھا، اس کے ساتھ اب جب یہ سارا کچھ ہو گیا تو پھر یہ کیا گیا کہ سیل بھی کر دیا گیا، دفتر ہی سیل کر دیا گیا، اور پھر جناب دفتر سیل کر دیا گیا کہ جناب آپ کو نوٹسز بھیجے تھے۔ پتہ لگا وہ جو پہلے مالک تھا اس کو نوٹس بھیجا گیا، تحریک انصاف کو کوئی نوٹس نہیں بھیجا گیا۔ اور ویسے ماشاءاللہ سی ڈی اے جو اسلام آباد میں پتہ نہیں کیا کیا عمارتیں ہیں، کہاں کہاں تجاوزات ہیں، وہ نظر نہیں آئے، اور یہ اچانک جناب یہ تحریک انصاف کا سارا معاملہ نظر آ گیا۔ اس سے پہلے بھی چھاپے مارے گئے ہیں بڑی دفعہ، جب یہ کبھی الیکشنز کروانے لگے انٹرا پارٹی، جس پر الیکشن کمیشن تیسری دفعہ اعتراض کر چکا ہے، تب بھی چھاپے پڑتے ہیں۔ ابھی اقوام متحدہ کا حال ہی میں وہاں پر وفد آیا ہوا تھا اور رؤوف حسن صاحب کی خیریت معلوم کرنے جب ان پر قاتلانہ حملہ ہوا، میں تو قاتلانہ نہیں کہوں گا کیونکہ تیز دھار ہارلے سے تھا، سب کے سامنے ہے، اور جس کا ابھی تک پتہ نہیں لگ سکا۔ اور ابھی دیکھیے کہ وہ ویتنام کے جو سفیر ہیں ان کی اہلیہ لاپتہ ہوئی تھیں، تو الحمدللہ بڑا اچھا کام کیا، اور بتایا گیا کہ کیمروں کی مدد سے، سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے ان کو تلاش کر لیا گیا۔ تو یہ ایکٹیو خود ہی ہو جاتے ہیں، اور جب اس طرح کوئی خواجہ سرا حملہ کر دیں تو وہ ان ایکٹیو ہو جاتے ہیں، یا کوئی اور شخص لاپتہ ہو جائے، جس طرح شاعر احمد فرہاد ہیں، اگر اس طرح، یا کوئی اور صحافی لاپتہ ہو جائے تو وہ ان ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال جناب یہ تو امن و امان کی صورتحال ہوتی ہے، لیکن پولیس یہاں پر تحریک انصاف کے خلاف 100/100 کے نمبر ہوتے ہیں، سی ڈی اے کے بھی 100/100 ہوتے ہیں، اور وہ کس طرح سے گئے تھے اور انہوں نے کس طرح وہ سب کچھ سیل کر دیا دفتر۔ اب اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی جسٹس سمن رفت امتیاز نے محفوظ فیصلہ جاری کیا، جس میں عدالت نے کہا ہے کہ سی ڈی اے نے 2022 اور 23 میں سابقہ مالک کو نوٹس جاری کیا، اور اس کی کوئی وضاحت پیش نہیں کی جا سکی کہ پرانے مالک کو کیوں نوٹس بھیجے جاتے رہے۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ نوٹس یا شو کاز نوٹس کے سروس کی کوئی رسید ریکارڈ پر نہیں، سی ڈی اے کا دفتر سیل کرنے کا آرڈر بھی پی ٹی آئی کو نہیں لکھا گیا اور نہ کاپی بھیجی گئی۔ عدالت نے پی ٹی آئی سیکریٹریٹ کو فوری ڈی سیل کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ اگر کہیں قانون کی خلاف ورزی ہو تو سی ڈی اے کارروائی کر سکتا ہے۔ اور یہ جناب اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی مرکزی سیکریٹریٹ سیل کرنے اور آپریشن کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا تھا، جو سنا دیا گیا ہے۔ تو یہ جناب اب کارروائی چل رہی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں دوسری طرف یہ ہوا ہے کہ جی شاعر احمد فرہاد کی جو درخواست ضمانت ہے وہ مسترد ہوئی ہے، اب یہ بھی معاملہ چلے گا۔ تو کیسز بہت بن رہے ہیں، ابھی عمران خان صاحب کے خلاف بھی لگتا ہے کہ ابھی اور کیسز شاید بنائے جائیں گے، لیکن یہ جس طرح سے مخصوص نشستوں کا معاملہ ہو، چاہے سائفر کا معاملہ ہو، یہ اب لگ رہا ہے کہ اس کے بعد اب باقی کیسز جو ہیں وہ اب ٹھہر نہیں سکیں گے۔ اور ایک اور میں بریکنگ نیوز دے دوں کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف عدت کیس کی سماعت اب 7 جون کو ہوگی، 7 جون کو جناب، یہ بھی بریکنگ نیوز ہے، 7 جون کو سماعت ہوگی، 25 نہیں اب 7 جون کو۔ تو اگر یہ سماعت بھی پراپر طریقے سے ہو اور جس طرح کیس بنایا گیا تھا، جس طرح پہلے چلایا گیا تھا، عدالت جب جیل میں لگی تھی اس طرح اگر یہ کیا گیا تو پھر تو یہ کیس شاید جون میں ہی ختم ہو جائے، کیونکہ وہ تو دن رات لگا کر راتوں تک جناب یہ کیا گیا تھا۔ تو اب ایک ایک کر کے آپ چیزیں دیکھیں کہ کھل رہی ہیں، گریں کھل رہی ہیں، اور الٹا جو کیس بنانے والے تھے ان کے اوپر معاملہ آ رہا ہے اور ان کو وضاحتیں دینی پڑ رہی ہیں اور سمجھ نہیں آ رہی کیا کریں، اور معاملہ انٹرنیشنلائز ہو چکا ہے۔ اللہ حافظ۔